बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, जून सितंबर का महीना करीब आ रहा है। सदर ममलकत की सरगर्मियाँ भी तेज़ हो रही हैं। अगरचे उनकी रिटायरमेंट सितंबर के पहले हफ्ते में है, लेकिन शायद चूँकि पार्लियामेंट ना होने की वजह से वो मज़ीद कुछ अर्सा सदर रह सकते हैं। जब तक पार्लियामेंट का वजूद नहीं होता, वो सदर के फ़राइज़ अंजाम देते रहेंगे। अब उन्होंने प्रोएक्टिव काम किया है। इलेक्शन कमिश्नर को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आम इंतखाबात की तारीख देने के लिए बुला ली। नाज़रीन किराम, हम इस मौजू पर भी आपके साथ तफसील के साथ गुफ्तगू करेंगे कि असल सूरत हाल क्या है और सदर मुमलकत क्या करवाना चाहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर से। मैं हर बार आपसे यही इस्तदा करता हूँ कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नवाज रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे पूरी तौर पर सब्सक्राइब कर दें और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब आप वीडियो लोड करें सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन किराम, इलेक्शन तो होने ही है, 90 दिन में हूँ या 120 दिन में हूँ या साल बाद हूँ, लेकिन आइन में लिखा हुआ है कि जब वज़ीर आज़म की एडवाइस पर असम्बली तोड़ दी जाए तो 90 दिन के अंदर इंतखाबात होते हैं। कराना एक लाजमी अमर है। दूसरी तरफ अगर आइनी मुद्दत पूरी करती है असम्बली तो तब फिर 60 दिन के अंदर इलेक्शन कराना ज़रूरी है। लेकिन एक शिक और भी है कि मरदमशुमारी कि अगर नई कराई गई है, उस नई मरदमशुमारी के मुताबिक हल्का बंदियाँ की जाएं और फिर इलेक्शन कराया जाए। ये भी एक आइनी शिक है, इससे भी कोई इनकार नहीं कर सकता। मुश्तरका मफादात कौंसिल के इजलास में इस बात का फैसला किया गया कि नई मरदमशुमारी पर आम इंतखाबात कराए जाए। जब इस बात का फैसला हुआ तो उसमें उस वक्त के वज़ीर आला सिंध भी इसके हक में थे, लेकिन बाद में पीपल्स पार्टी के लोगों ने आफ्टर थॉट कह लीजिए या कोई उनके जहन में और बात है, उन्होंने थोड़ा सा इस इख्तिलाफ करने की बात की। लेकिन चूँकि मुश्तरका मफादात कौंसिल में फैसला हो गया है और उसके बाद फिर उसका इम्प्लीमेंटेशन होना है। अब सदर साहब चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर जो अपनी दोष जमाना चाहते हैं, उनसे पूछ सकते हैं कि भाई आप इलेक्शन कब करा रहे हैं। ये बात चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनको तहरीरी तौर पर भी जवाब भिजवा सकते हैं, लेकिन मेरा ख्याल ये है वो इन्हें मिलेंगे और उन्हें बता देंगे कि हमारा ये इरादा है और ये मुमकिन नहीं है कि अगर नई मरदमशुमारी पर कराया जाए तो फिर ये 3 माह के अंदर नहीं हो सकता और फिर ये फरवरी मार्च तक बात चली जाएगी। चलिए, अगर फरवरी मार्च में भी हो जाए तो कोई मजाका नहीं है, लेकिन ये मुमकिन ये भी तो हो सकता है कि इलेक्शन गैर महीना मुद्दत के लिए मुलतवी हो जाए। इसलिए ये बात सबको जहन में रहनी चाहिए कि इलेक्शन का मुकर्ररा तारीख में इनेकाद या 120 दिन में इनेकाद, ये मशकूक है। कोई बात इस बारे में हतमी तौर पर नहीं की जा सकती कि पाकिस्तान में इलेक्शन शेड्यूल के मुताबिक हो जाएंगे। ठीक है, आईनी इदारे मौजूद हैं, लोग सुप्रीम कोर्ट में चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन सब बातों के बावजूद एक बात बड़ी वाज़ेह है कि आइन की
جو شکے ہیں ان کے مطابق تو پابند ہے چیف الیکشن کمیشن، لیکن جیسا کہ دو صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود 90 دن میں نہیں ہوئے، تو اب بھی آپ یہ سمجھا جائے کہ 90 دن میں کسی کے حکم پر نہیں ہوں گے۔ اس کے لیے بڑا ایک واضح طریقہ کار طے کر لیا گیا ہے کہ پہلے تو جناب مردم شماری کے مطابق وہ جو حلقہ بندیاں ہیں اس پہ اعتراضات مانگے جائیں گے، پھر سماعت ہوگی، پھر فیصلہ ہوگا۔ کنور دلشاد ہمارے پرانے دوست ہیں، ہم ایم ایس ایف میں میرے ساتھ تھے، ہم ان کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، وہ سیکرٹری الیکشن کمیشن سے ریٹائر ہوئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ 6-9 ماہ میں بھی نہیں ہو سکیں گے، نئی حلقہ بندیاں کرنے میں بڑا ٹائم لگے گا۔ تو لہذا یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ عام انتخابات کے بارے میں جو خوش فہمیاں لوگوں میں ہیں کہ شاید بہت جلدی ہو جائیں گے، یہ ممکن نظر نہیں آتا۔ اس میں حکومت کی بدنیتی شامل نہیں ہے، بلکہ ایک آئینی مجبوریاں دونوں طرف سے۔ ایک طرف سے آئین پابند بناتا ہے کہ آپ 90 دن میں الیکشن کرائیں، دوسری طرف اس بات کا بھی آئین پابند بناتا ہے کہ آپ مردم شماری کے نئی مردم شماری کے مطابق الیکشن کریں۔ کاش کے جس وقت نئی مردم شماری مکمل ہو گئی تھی تو سابق حکومت فوراً ہی نئی مردم شماری کے مطابق حلقہ بندی شروع کرا دیتی، تو شاید پھر زیادہ وقت یا زیادہ گیپ نہ آتا۔ اب تو ایسا لگتا ہے کہ یہ دیر سے تو مردم شماری کی گئی ہے، شروع مکمل کیا گیا، اور اس کے بعد اب اس پہ نئی حلقہ بندیاں ہوں گی۔ اس کا بھی ایک پس منظر نظر آتا ہے مجھے، وہ یہ ہے کہ تاحال کپتان کو کسی بڑی عدالت سے حتمی سزا نہیں ہوئی ہے۔ وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا، ان کا گھونٹ ابھی تک پینا ہے انہوں نے، تو جس دن ان کا گھونٹ پی لیا گیا اور اطمینان ہو گیا کہ اب یہ باہر نہیں آ سکتے، تو پھر عام انتخابات کی تاریخ کا بھی اعلان ہو جائے گا، کیونکہ جب عمران خان کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ ہو جائے گا، پھر اس کے بعد ہی پی ٹی آئی کے بھی مزید حصے بکھرے کیے جائیں گے، اور بیچارہ ووٹر، عمران خان کا ووٹر حیران و پریشان پھرتا رہے گا کہ میں کس کو ووٹ دوں۔ ہر کوئی یہ دعویٰ کرے گا کہ میں عمران خان کا ہول سیل ایجنٹ ہوں۔ کچھ لوگ ابھی تیار بیٹھے ہیں کہ ایک نئی اور پی ٹی آئی بنا لیں اگر عمران خان نے شاہ محمود قریشی کہ جنہیں اب گرفتار کر لیا گیا ہے آشیرواد نہ دی، تو یقیناً شاہ محمود قریشی صاحب کا کوئی الگ گروپ بن سکتا ہے، اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے مزید حصے بکھرے کرنے میں کچھ مزید لوگ نکل آئے باہر۔ ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ خان صاحب کوئی فوری طور پر میدان سیاست میں نظر آنے والے نہیں ہیں، اور آنے والے دنوں میں ممکن ہے کہ ان کی اٹک جیل میں جو ٹیر سیوا ہو رہی ہے یہ مزید عرصے تک جاری رہے۔ شکریہ۔